पख्तूनख्वा आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में क्लाउड बर्स्ट और तूफानी बारिशों से सैलाब, 60 से ज्यादा अफराद जाँ भाग। मुतअद्दिद सैलाबी रैलों में बह गए। खैबर पख्तूनख्वा में 43 अफराद जाँ भाग, 14 जख्मी। जाँ भाग अफराद में 33 मर्द, 2 खवातीन और 8 बच्चे शामिल। पाक फौज का बाजोड़ और सवात में रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। बाजोड़ में आसमानी बिजली गिरने और बादल फटने से 18 अफराद जाँ भाग। मुतअद्दिद लापता। बडग्राम के इलाके थोड़, मलकाल गरी, ढेड़ी, हलीम और मुलिका पहाड़ी इलाकों में मूसलाधार बारिश, लैंडस्लाइडिंग से आसमानी बिजली गिरने से बडग्राम नदी में शदीद तूफानी। 40 अफराद सैलाबी रैले में बह गए। 2 खवातीन और 1 बच्चे समेत 10 अफराद की लाशें निकाली गई। बुनेर के इलाके कलील में स्कूल के 7 बच्चे और 1 उस्ताद, जबकि बरकोगंज में 2 स्कूल के बच्चे सैलाबी पानी में बह गए। सैलाबी रैले में दर्जनों मकानात, राब्ता पुल, बिजली के जनरेटर और मवेशी बह गए। मानसेरा में सैलाबी रैले में फंसे तमाम अफराद को बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया। लोअर दीर के इलाके मैदान सूरीपाऊ में मकान की छत गिरने से 5 अफराद जाँ भाग, 4 जख्मी हुए। एबटाबाद के इलाके ताजवाल में नदी अबूर करते 3 लड़कियां डूब गईं, 1 जाँ भाग। सवात में छत गिरने से 2 अफराद मलबे तले दब गए, 1 जाँ भाग। बालाकोट में 2 पुल सैलाबी रैले में बह गए। शाहराह काखान ट्रैफिक के लिए बंद। मानसेरा की सरन वैली में दर्जनों सयाह फंस गए, 1300 महफूज मकामात पर मुंतकिल। सवात के नदी नालों में तुगयानी, मसाजिद से शहरियों के महफूज मकामात पर मुंतकिली के ऐलानात। तहसील मट्टा में स्कूल और कई मकानात सैलाबी रैले की इज्जत में आ गए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की बारिश से मुतासर इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन तेज करने की हिदायत। सूबाई हुकूमत के 2 हेलीकॉप्टर इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ। तहरीक इंसाफ का बुनेर को आफत ज़दा करार देने का मुतालबा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं जिला बुनेर में बहुत तबाही हुई, एमरजेंसी सूरत हाल है। हेलीकॉप्टर रेस्क्यू के लिए पहले पीर बाबा पहुंच रहा है, उसके बाद गोकंद जाएगा। विफाकी और सूबाई हुकूमत नुकसानात का इजाला करे और अवाम को तनख्वाह न छोड़े। गिलगित बल्तिस्तान के इलाके खिजर की तहसील गोपस में गलशियाई झील फटने से गांव मलिया में 6 अफराद जाँ भाग, मकानात, दुकानें और गाड़ियां तबाह। यासीन और दाइन में 2 अफराद डूब कर जाँ भाग। जिला दयामिर में भी सैलाब से बहन भाई जाँ भाग। चलास के उछार नाले में कई अफराद बह गए, कुछ अफराद ने नाले में पड़े दरख्त के तने से चिमट कर जान बचाई। रेस्क्यू रेला कई मकानात, फसलें, बागात, राब्ता पुल और वाटर चैनल बहा ले गया। शिगर में सैलाब से 1 शख्स जाँ भाग, 13 जख्मी। डोगरो बाशे में सैलाबी रैले ने 7 घर, कब्रिस्तान, दुकानें और दरख्त बह गए। अशकोमन में सैलाबी रैले ने 15 मकानात और जरी जमीनों को नुकसान पहुंचाया। स्कर्दू में मुतादिद अफराद लापता, दर्जनों घर, सरकारी इमारतें, पुल और शाहराहें तबाह। खड़ी फसलें और दरख्त दरिया में बह गए। पानी का बड़ा रैला गुजरने से शाहराह कराक्रम बंद। गिलगित पिंडी जमीनी राब्ता मुनक़ता, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। शाहराह बाबूसर और गिलगित स्कर्दू शाहराह पर कई राब्ता सड़कें बंद हो गई। वैली आज़ाद कश्मीर में क्लाउड बर्स्ट से 20 मकानात मलबे तले दब गए। एक ही खानदान के 6 अफराद जाँ भाग, 1 जख्मी। 50 सयाहों को रेस्क्यू कर लिया गया। मजीद 60 को निकालने की कोशिशें जारी। वज़ीर इत्तलात आज़ाद कश्मीर मजहर सईद के मुताबिक सियाहती मकाम रती गली में 600 खवातीन और बच्चों समेत 700 सयाह मौजूद हैं। क्लाउड बर्स्ट से रती गली की सड़क मुख्तलिफ मकामात से बह गई। सयाहों को वापस जाने से रोक दिया गया। बाग में सयाहों की गाड़ी नाले में बह गई, 4 अफराद को बचा लिया। झीलम वैली में लैंडस्लाइडिंग से पुल, सड़कें, दुकानें और स्कूल तबाह। हजीरा में दरियाए पूंछ में फंसे 3 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की ज़ेर इस्तारत इत्तलात, दरियाओं के करीब आबादी को फौरी तौर पर महफूज मकामात पर मुंतकिल करने का फैसला। हालिया बारिशों से मुतासरा शहरियों को फौरी मुआवजा जात की अदायगी यकीनी बनाने की हिदायत। रावलपिंडी, इस्लामाबाद और बालाई पंजाब में मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके ज़ेरियाब। रावल डैम के स्पिलवेज खोल दिए गए। खानपुर डैम का लेवल 1978 फीट तक पहुंच गया। सिर्फ 7 फीट की मजीद गुंजाइश मौजूद। दरिया सतलज में हेड सलवानकी के मकाम पर पानी की सतह बुलंद होना शुरू। चश्मा बराज दरिया सिंध पर पानी की आमद में एक बार फिर इजाफा। दरिया चनाब में हेड मराला के मकाम पर सैलाबी सूरत हाल। PDMA ने दरियाओं में सैलाब का अलर्ट जारी कर दिया। दरिया जेहलम में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा। चिश्तिया के नहर में 30 फीट चौड़ा शगाफ पड़ गया। सैकड़ों एकड़ पर खड़ी धान और कपास की फसलें ज़ेरियाब आने का खदशा। 18 से 23 अगस्त के दौरान सिंध के कई इलाकों में तेज बारिशों की पेशगोई। सदर, वज़ीर आज़म और स्पीकर कौमी असम्बली का मुल्क में हालिया बारिशों और सैलाब से कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर गहरे दुख और अफसोस का इज़हार। जाँ भाग अफराद की बुलंदी दर्जात के लिए दुआ और लवाहिकीन से दिली हमदर्दी का इजहार। सदर जरदारी के मुतल्लिका इदारों को इमदादी सरगर्मियाँ तेज करने की हिदायत। कहा मुतासरा अफराद की मदद और बहाली के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जाए। जख्मी अफराद को फौरी और मेयारी तिबी सहूलियात फराहम की जाए। सेनेटर शेरी रहमान कहती हैं सैलाब और क्लाउड बर्स्ट जैसे वाक़यात
اب غیر معمولی نہیں رہے، یہ آئے روز سنگین ہوتے جا رہے ہیں۔ حادثہ آنے کے بعد افسوس کافی نہیں، ہمیں پیش کی تیاری، پالیسی اور عملی اقدامات کی طرف جانا ہوگا۔ ماحولیاتی تبدیلیوں کو نظر انداز کر کے ہم اپنی بقا کے دروازے خود بند کر رہے ہیں۔ جنگ کے بعد مودی کو خواب میں بھی پاکستانی فوج نظر آتی ہے۔ مودی بیانات سے گھر کے اندر اٹھا طوفان روکنے کی کوشش کر رہا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں پاکستان نے اپنے دفاع میں جنگ لڑی اور کامیابی حاصل کی۔ بھارت میں مودی کے خلاف آوازیں بلند ہو رہی ہیں۔ مودی پر کانگریس اور چھوٹی ریاستوں کے عوام بھی تنقید کرے ہیں۔ پاکستان نہ نیوکلیئر بلیک میلنگ کر رہا ہے اور نہ ہم اس پر یقین رکھتے ہیں۔ پاکستان کے جوہری اثاثے صرف ملک کی دفاع کے لیے ہیں۔ بھارت کی ہٹ درمی سینتاس معاہدے پر عالمی ثالثی عدالت کا فیصلہ ماننے سے انکار، موقف اختیار کیا۔ عالمی ثالثی عدالت کو سینتاس معاہدے پر فیصلے کا اختیار نہیں۔ نئی دہلی نے کبھی اس عدالت کی قانونی حیثیت کو تسلیم نہیں کیا۔ سینٹ میں حکومتی اراکین کو ایوارڈ دینے اور اشتہار پر قائد اعظم کی تصویر نہ ہونے پر اپوزیشن کا احتجاج۔ چیئرمین سینٹ یوسف گیلانی نے کہا اسحاق ڈار، محسن نقوی، مصدق ملک، عاصم نذیر تارڑ، فیصل سبزواری، شہری رحمان، سینیٹر بشرا انجم اور راحت چیمہ کو سول ایوارڈ دیے گئے۔ عرفان صدیقی اور سرمد علی کو بھی سول ایوارڈ دینے کا اعلان ہوا جو 23 مارچ کو دیا جائے گا۔ سینیٹر فیصل جاوید نے کہا بانی پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ٹائیگرز نے بھی رات جاگ کر مور کے حق پر سوشل میڈیا پر مہم چلائی، انہیں ایوارڈ کیوں نہیں دیا گیا؟ ہمایوں احمد نے کہا جنگ کا ڈیزائن بنانے والے نواز شریف کو ایوارڈ نہیں دیا گیا۔ فلک ناز چترالی نے کہا عطا تارڑ نے کون سی جنگ لڑی تھی؟ وزیر قانون عاصم نذیر تارڑ بولے قائد اعظم کی تصویر سرکاری اشتہارات میں شامل نہ ہونا میرے علم میں نہیں، معاملے کی باقاعدہ انکوائری کریں گے۔ قائد اعظم ہماری قوم کا فخر، جن سینیٹر کو ایوارڈ دیے گئے وہ باہر سفارتی سطح پر محاذ لڑ کر آئے۔ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کے لوگوں نے جس طرح مور کے حق کی جنگ لڑی اس پر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ سینٹ میں یوم آزادی کی مناسبت سے قرارداد منظور، بانیان پاکستان کو خراج تحسین پیش، مور کے حق پر افواج پاکستان اور پورے پاکستان کو مبارکباد دی گئی۔ وزیر قانون کے پیش کردہ قرارداد میں کہا گیا پاکستان کی آزادی صدیوں کی سیاسی جدوجہد کا نتیجہ تھی۔ سینٹ آئین بنانے والوں اور یوم آزادی پر افواج پاکستان سیکیورٹی فورسز کو ملکی دفاع پر خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ سینیٹر علی ظفر کا قرارداد شیئر نہ کرنے پر اعتراض، وزیر قانون عاصم نذیر تارڑ کی معذرت، کہا یہ ذمہ داری شہری رحمان کی تھی، وہ لیٹ ہو گئی۔ سینٹ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے 1500 سال مکمل ہونے پر قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ سینیٹر عرفان صدیقی کے پیش قرارداد میں کہا گیا تمام صوبائی اور صوبائی حکومتیں شایان شان طریقے سے عید میلاد النبی منائیں۔ سینیٹر فیصل جاوید بولے بانی پی ٹی آئی نے اقوام متحدہ میں ناموس رسالت کی آواز اٹھائی، اقوام متحدہ اب اسلاموفوبیا کے خلاف دن مناتا ہے۔ چینی گارمنٹس گروپ جو ہے وہ چیلنج فیشن پرائیویٹ لمیٹڈ کی خصوصی اقتصادی زون میں سرمایہ کاری، وزیر اعظم کا منصوبے کا افتتاح، کمپنی کو ہر ممکن سہولیات دینے کی ہدایت۔ شہباز شریف بولے پاکستان اور چین کے درمیان اقتصادی تعلقات میں اضافہ باعث اطمینان ہے، چین سے دوستی کو نئی بلندیوں پر لے جانے کے خواہاں، ہم چین پاکستان اقتصادی راہداری کی صنعتی حصے کے فروغ کے لیے پرعزم ہیں۔ ہماری خواہش ہے چینی صنعتیں پاکستان میں اپنے یونٹس لگائیں، جلد ہی چین پاکستان بزنس ٹو بزنس کانفرنس منعقد کی جائے گی۔ یہ کانفرنس چین اور پاکستان کے نجی کاروباری اداروں کو اشتراک کا ایک موقع فراہم کرے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے بنگلہ دیش کے ہائی کمشنر اقبال حسین کی ملاقات، وزیر اعظم کا پاکستان اور بنگلہ دیش کے بڑھتے تعلقات پر اطمینان کا اظہار۔ حکومت کا مختلف شعبوں میں شاندار خدمات اور جرات مندانہ کارناموں پر سول ایوارڈ دینے کا اعلان، پاکستانی اور غیر ملکی شخصیات کو پاکستان سول ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ کابینہ ڈویژن نے 283 ممتاز شخصیات کی فہرست جاری کر دی۔ سول ایوارڈ دینے کی تقریب 23 مارچ 2026 کو یوم پاکستان کے موقع پر ہوگی۔ صدر مملکت منتخب شخصیات کو سول ایوارڈ عطا کریں گے۔ خواجہ آصف، عطا تارڑ، رانا ثناء اللہ، عاصم نذیر تارڑ اور بلاول بھٹو نے آخر کون سا کارنامہ سر انجام دیا؟ یہ تمام شخصیات ملک کے سب سے ناپسندیدہ چہروں میں شمار ہوتی ہیں۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا بیان، کہا عوام کے مسترد شدہ ٹولے کو اعزازات دینا عوام کے زخموں پر نمک پاشی کے مترادف ہے۔ جعلی حکومت میں شرم و حیا نام کی کوئی چیز باقی نہیں رہی۔ یوم آزادی پر بھونڈی اور غیر سنجیدہ روایات ڈال دی۔ قومی اعزازات کا جمع بسا لگا کر ان کی توقیر مجروح کی گئی۔ جشن آزادی کے سرکاری اشتہارات میں پاکستان بنانے والوں کی تصاویر غائب، ملک لوٹنے والوں کے چہرے نمایاں تھے۔